नमस्कार दोस्तों। अब कमर चिमा का यहाँ पर कहना है कि अगर किसी ने प्रधानमंत्री मोदी को टारगेट किया तो पूरा का पूरा हिंदुस्तान उनके पीछे खड़ा हो जाता है। और वही बातें अब क्यों ना हो। अगर मान लीजिए कि इंडिया का मतलब एक बेटर लीडरशिप मिली है इंडिया को, जो अब तक नहीं मिली थी। अभी भी ऐसा लग रहा है कि इस बंदे के अंडर मतलब प्रधानमंत्री मोदी के अंडर में और भी 5 10 15 सालों के अंदर कुछ नहीं होने वाला, मतलब यही पार्टी रहने वाली है सत्ता में। तो क्यों हम उनको सपोर्ट ना करें। लेकिन दिक्कत अब यही है पाकिस्तान को कि भाई 2014 में लगा था कि भाई ठीक है भाई आ गए, 2019 में आ गए तब लगा था कि ये तो गलत हो गया, 2024 में ऐसा लग रहा है कि भाई अगर ये रह गए ना तो फिर टुकड़े होना तय है। एक तरफ बलूचिस्तान बनेगा, एक तरफ खैबर वाला एक अलग मुल्क बनेगा, एक सिंधु देश बनेगा, और जो आज का पंजाब है वो पाकिस्तान रह जाएगा। यही बात हो रही है। इसी के साथ ये वीडियो शुरू करते हैं। उधर लोकसभा का इजलास हुआ है भारत में। मोदी साहब यहाँ इंडिया को अगर कोई इस हवाले से कोई टारगेट करे तो सारा इंडिया इकट्ठा हो जाता है। हिंदुस्तान ने नेहरू के अंडर टेक्नोलॉजी में, एजुकेशन में कितना थ्राइव किया, उसको कंपेयर करें पाकिस्तान की किसी रेजिम से, आज तक 2023 तक आपको कंपेरेबल नहीं लगेगी। 15 सालों में हम एशियन टाइगर बने, क्या बने और क्या नहीं बन सके और क्यों नहीं बन सके। जो IITs वहाँ पर बनी, जो अभी UAE में बन रही हैं, और जहाँ से इंडिया की टॉप ब्रास निकल के आती है, टॉप का माइंड निकल के आता है, हमारे यहाँ पे उसका पैरेलल कुछ है ही नहीं। 1-2 यूनिवर्सिटीज़ हैं और वो भी एक्सट्रीमली एक्सपेंसिव है सिर्फ एलीट के लिए, जो शायद compete कर पाएँ उससे। वो भी टेक के अंदर नहीं कर सकती, किसी और रेल में शायद कर लें। तो पहले दिन से हमने ये देखा कि हमारा स्ट्रेस इस बात पे रहा कि सिक्योरिटाइजेशन करनी है, मैस पैरानोया फैलाना है। इसके अलावा जो बॉर्डरिंग कंट्रीज़ हैं या आसपास क्या हो रहा है उस पर स्ट्रेस रखना है। बाहर की सोचनी है, अंदर की नहीं सोचनी, डेवलपमेंट की नहीं। अमेरिका से जब कोई चीज़ मांगी 80s के अंदर, 70s में, 60s में, 50s में, सबमरीन मांग ली, जहाज़ मांग ली, मिसाइल मांग ली, और कुछ नहीं मांगा। नहीं कहा कि यूनिवर्सिटीज़ यहाँ बना दो, नहीं कहा एजुकेशन सेक्टर को प्रमोट कर दो, नहीं कहा कि असिस्ट करो बच्चों को पढ़ने के लिए, नहीं कहा कि बाहर से जो एकेडमिक्स हैं उनको यहाँ भेजो ताकि हमारी कौम लिटरेट हो सके। गुज़श्ता जो है वो 2-3 डेकेड्स के दौरान दुनिया में 20-30 मुल्कों में ये डीके जो है और एक रिवर्स सिस्टम जो है वो चला है डेमोक्रेटिक सेटअप के ख़िलाफ़, जिसमें पाकिस्तान भी एक बातौर मुल्क जो है वो शामिल है, जिसमें डेमोक्रेसी सीरियसली डैमेज हुई है। यानी ये सारे जितने जो हरबे इस्तेमाल होते हैं ना जी, ये करके उसको नामजद कर दें, उसको हटा दें, फलां कर दें, इलेक्शन भी साथ में करा दें, तो ये डेमोक्रेसी नहीं होती। डेमोक्रेसी में इन चीज़ों की कतन कोई गुंजाइश नहीं है। तो ये मतलब ये है कि जस्ट इलेक्शन, इवन दो यू कैन डू इट एग्जैक्टली इन स्केड्यूल टाइम्स, की बुनियाद पे आप ये क्लेम नहीं कर सकते कि आप डेमोक्रेसी हैं। मैं आपको इसकी मिसाल देता हूँ ईरान की। ईरान में 1979 के इनकलाब से लेके तो आज तक एक भी इलेक्शन ना पोस्टपोन हुआ है, ना डिले हुआ है, ना उसकी रिगिंग की शिकायत आई है, ना किसी तरीके से रीस्केड्यूल हुआ है। राइट ऑन द टाइम, अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन, जो भी उनका अपना कॉन्स्टिट्यूशन है उसके मुताबिक वो इलेक्शन करा रहे हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या ईरान एक डेमोक्रेसी है? जवाब में लोग हक्के पक्के क्यों हो जाते हैं? जवाब तो होना चाहिए जी कि यस, गुज़श्ता 50 साल से वहाँ पे इंतखाबात हो रहे हैं। इंतखाबात इज़ नॉट डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी की जो दीगर प्री रेक्विजिट्स हैं, उसके जो दीगर तकाजे होते हैं, वो अगर आप पूरे नहीं करते, आप लोगों के हाथ पांव बांध के तो उनको जो है वो इलेक्शन के प्रोसेस से गुजार दें और कहें कि जी वोटिंग हो गई और यहाँ डेमोक्रेसी है, तो दुनिया आंधी नहीं है। पाकिस्तान में एग्जैक्टली यही हो रहा है। ये जो हुकूमत जा रही है, मैं हैरान हूँ कि ये आई कब थी और किस कुलिये और कायदे के मुताबिक आई थी। ये आनियाँ जानियाँ जो हुकूमतें हैं, अब जो नई हुकूमत आएगी, मुझे तो ये लगता है कि ये मामला थोड़ा सा जो है उसमें कॉस्मेटिक, मुमकिन है कोई डेमोक्रेसी या कॉस्मेटिक रिक्वायरमेंट पूरी करें। लेकिन अब जो दौर शुरू होने वाला है, ये डेमोक्रेसी पे अटैक और उसकी डीके का एक तीसरा और थोड़ा सा प्रोलॉन्ग दौर शुरू होने वाला है, जिसमें मुमकिन है सामने सामने ये बंदे बैठा भी दें, इलेक्शन भी करा दें, लेकिन अब ये आप भूल जाएं कि अवाम कोई डिसीजन मेकर हैं।
یا عوام کے ہاتھ میں کسی قسم کا کوئی اختیار ہے. یہ اب آپ بھول جائیں. یہ جو ہے انہوں نے ثابت کر کے آپ کے سامنے رکھا ہے کہ عوام کیا بیچتے ہیں. اور عوام اگر کوئی کرائٹیریا ہیں تو پھر عمران خان کو اٹک جیل میں اس وقت ہونا نہیں چاہیے تھا. ابھی کل پرسوں وہ ایک سیٹ جیت گیا ہے پشاور میں, جہاں پہ پورا پاکستان اس کے خلاف ہے. ایک ڈسٹرکٹ یونین کونسلر سے لے کے تو پرائم منسٹر تک, تو وہ سیٹ جیت گیا. تو عوام کہاں پہ میٹر کرتے؟ اگر عوام میٹر کر رہے ہوتے تو اسی وقت اس کو باہر نکال کے ہار ڈال کے تو سلوٹ مارتے کہ جائیں بھائی اپنا کام کریں, ہم آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. تو اس کے بعد انہوں نے 3-4 کیس اور لائن میں لگا دیے کہ اب اس کا باہر آنا جو ہے کسی طور بھی. تو یہ ڈیموکریسی نہیں ہے. اب مذاق مت کریں. یہ جو ہے ایک کاسمیٹک قسم کی جو ہے ہاتھی کے دانت ہیں. یہ ویسٹ کو دکھانے کے لیے, چونکہ بہت ساری ریکوائرمنٹ ہیں کہ یو ہیو ٹو جو ہے وہ پلے ایز اے ڈیموکریسی, یو ہیو ٹو پریٹینڈ ایز اے ڈیموکریسی. اس کے ساتھ بہت سارے فرقس ہیں, بہت ساری مراحت ہیں, بہت ساری ان روڈز ہیں جو آپ کو ملتی ہیں ویسٹرن منڈیوں میں. مثلا آپ اس کہانی کو بھی ختم کر دیں تو یورپین یونین میں جو آپ کی پریویلیج ہیں ٹریڈ اور انویسٹمنٹ میں, یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ میں, ادھر ادھر آپ تو ایک دم زیرو پہ جا کے بیٹھ جائیں گے. تو یہ کاسمیٹک جو ہے چیزیں ہوتی رہیں گی. یہ جو آدمی اب کیئر ٹیکر کے طور پہ آ رہا ہے, یہ آدمی کون ہے؟ بنیادی طور پہ اسٹیبلشمنٹ کی اتھینٹیکیٹڈ قسم کی نمائندہ اگر آپ کہیں سے ڈھونڈ کے نکال سکتے ہیں نا پاتال سے, تو وہ اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے ثابت کیا ہوتا ہے لائف لانگ ٹائم میں اور بڑے بڑے ٹیسٹڈ ٹائمز میں کہ وی آر دا موسٹ ریلائبل پیپل یو کین ٹرسٹ. تو پھر آپ کون سی ڈیموکریسی کی بات کر رہے ہیں؟ الیکشن پہلی بات ہے کہ یہ آپ کی بات درست ہے کہ ممکن ہے اگلے سال یا اس سے اگلے سال کی کوئی ایکسرسائز ہو, لیکن مجھے اس پہ بھی کوئی پورا یقین نہیں ہے. میں اس میں ویٹ اینڈ واچ اینڈ سی والی بات جو ہے اس پہ یقین رکھتا ہوں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں باز صاحب. مجھے ایسا لگتا ہے کہ انہوں نے کانسٹیٹیوشنل پلس لیگل اس طرح کے طریقوں کے ذریعے روکنا ہے. جیسے فار ایگزامپل یہ بات ہوئی ہے کہ جی کونسل آف کامن انٹرسٹ جو ہے, کیونکہ اس نے کہہ دیا ہے, اپروو کر دیا ہے کہ سینسس ہاؤسنگ اینڈ پاپولیشن سینسس ہو گئی ہے اور اب ڈیلیمیٹیشن ہوگی, نئے الیکٹورل رولز بنیں گے تو تبھی ہوگا, اب تو ورنہ قانون کی خلاف ورزی ہے. اور اسی 3-4 مہینے کے پروسیس کے اندر عمران خان کو نمٹا دو اور نواز شریف کو مین سٹریم کر دو اور نیا الیکشن کروا دو. بیسیکلی ایجنڈا تو یہ ہے ان کا. لیکن جو بھی ہے بالکل صحیح کہہ رہے ہیں عابد صاحب. ہمیں عمران خان کی سیاست سے سخت جو ہے وہ ہم نے اس پہ بڑی تنقید کی ہے اس شو کے اندر, آپ کو پتہ ہے, اور ایک پہلو بھی ہم ذکر کرتے رہے ہیں. لیکن یہ بھی کوئی طریقہ نہیں ہے کہ لوگوں کے گھروں میں گھسیں, ان کے فرنیچر توڑیں, چار دیواری کا تقدس پامال کریں, خواتین مردوں کو بجا جیلوں میں رکھیں. یہ بھی کوئی قانون نہیں ہے. اس سے لوگوں کے اندر نفرت مزید بڑھی ہے, کوئی عزت نہیں بڑھی, اور لوگوں کے اندر خوف بڑھ رہا ہے. لوگوں کے اندر جو ریاست کے جبر کا جو انہوں نے جانتے تھے اس کا مزید ان کو پتہ چلا ہے. ریاستیں ایسے نہیں کرتی, ریاستیں تو امبریس کرتی ہیں. وہ بقول ہم سنتے تھے جب 2007 کی وکلاء کی تحریک چلی تھی کہ ریاست ہوگی ماں کے جیسی, تو obviously ہم تو اسٹیٹ سے یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں, لیکن اسٹیٹ نے آتے لتر پڑے ہیں تو وہاں کے پجنڈے ہی ہے. لیٹس سی